जिंदगी अगर मिले करोड़ बार भी तो मर्द चौधरी असलम मांगो खुदा से। इन्होंने शेर के मुंह में हाथ डाला है, इनकी नस्लें भी याद रखेंगी कि इनको कौन मिला है। चौधरी असलम बनता है अपने सीने के दम पे, बाजू के दम पे, पर फैमिली कुर्बानी उसकी वजह से सारी उम्र जीते जी देती रहेगी। मुझे ट्रेनिंग दी असला चलाने की, सारी चीजें सिखा कि कल वक्त पड़े। मैंने कहा फुलंदे भी बनाना चाहते हैं आप? बोला नहीं, चौधरी की चौधरानी बन गई। अचानक एक कॉल आती है, इसके चेहरे के तासुर और रंग बदलता है, ये मेरी तरफ बढ़ता है, पूरे ट्रिप यूं फाड़ देता है। बोला निकल। राज नहीं बताया, राज बाद में 7 महीने बाद खुला। असलम ने कहा कि मेरे ऊपर फिल्में बनेंगी। मैं आगे से मुस्कुरा के मैंने कहा क्यों, तुम कोई 30 मार खान के बचे, तुमने ऐसा कौन से डाकू मार दिए या पाकिस्तान फतह किया? संजय दत्त को चौधरी असलम का पसंद करता था। जब उसकी खलनायक मूवी आई तुम्हें बहुत पसंद था ना संजय दत्त? बोला संजय दत्त ने कहा कि पाकिस्तान में अगर कोई हीरो है तो चौधरी असलम रियल लाइफ का हीरो। मैं ये जरूर कहती हूँ कि संजय दत्त कितनी वफा करेगा चौधरी के किरदार के साथ। संजय दत्त को भी चौधरी असलम के जैसे कॉल आती है तर्जमान तालिबान पाकिस्तान की, जो उसने उसका हाल किया। शैतान और जिन से 9 महीने बाद जो बच्चा पैदा तो चौधरी है, तो शैतानों से मुसलमान औरतों के मुरासम नहीं होते। मुसलमानों के औरतों की गोदों में अल्लाह ने शेर दी इस मुल्क के लिए। रहमान इतने जोगा नहीं है जितना बना डाला। चौधरी असलम के लिए एक आंख का बाल था। चौधरी मेरे मामू के बेटे। मेरी तरफ से लव नहीं था, चौधरी की तरफ से लव था। मेरी साइड मैं अरेंज ही कह लूंगी, बल्कि मेरी शादी मानने को तैयार ही नहीं थी। 6 महीने जंग जारी रही फैमिली से मेरी। जैसे माँ ने हाथ भी उठा दिया, डंडे भी उठा दिए कि मानना पड़ेगा तुम्हें। करते करते बस वो मेरी माँ मेरे पाँव में आके लेट गई, दुपट्टा डाल के मेरी लाश से गुजरोगी। उस दिन रोई मैं बहुत थी कि माँ मेरी कुर्बानियाँ इस जिंदगी में, इस शादी में। मुझे जो दिख रहा है, जो समझ उस वक्त तो छोटी थी मैंने कहा मुझे कुर्बानियां नजर आती, तकलीफें हैं। बोला औरत बनेंगी आप? माँ ने कह दिया। मैंने कहा सारे पहले भी तो बनेंगे। मैंने कहा मुझे पुलिस वाले पसंद नहीं है। सारे से बड़ी जंग पुलिस की थी मेरी। बहरहाल मार हो गई थी मेरी। उसकी एक ख्वाहिश थी जिंदगी की कि तुम मर भी जाओ ना, मैं तुम्हारी बॉडी भी इसके हवाले करूंगी। मैंने जबान दी है। बोला अदा कर सकती हो माँ का हक? मैंने इकरार किया, माँ को मैंने उठाया। मैंने कहा ऐसा नहीं करना, जान मार दूंगी। तुम चाहती हो मैं जलूं? ठीक है, कबूल किया। वो कहते हैं ना, तकदीर से तकदीर, सितारे से सितारा मिला। जिंदगी अगर मिले करोड़ बार भी तो मर्द चौधरी असलम मांगो खुदा से। फिर सारी जिंदगी ऑपरेशन टेंशन ही शुरू। ये चौधरी SHO गुलबार 94 में जो SHO बनकर आए जब, तो दौर बड़ा बोरीबंद लाशों का था। और जो असलम ने जब कार्रवाइयां डाली तो लोगों ने कहना शुरू कर दिया इसकी डील डोल देख कर के चौधरी है। बाद में एक वक्त ऐसा आया कि वो फोन पे कहते असलम बात कर रहा हूँ ना, तो लोगों कोई ऐसा रिस्पॉन्स नहीं। जब वो मैंने कहा जो है वो करो ना, बोला चौधरी असलम। मैंने कहा आज मान गए तुम चौधरी हो गए पठान से। कहते क्या करूँ, पहचान ही चौधरी की बन गई। चौधरी असलम बनता है अपने सीने के दम पे, बाजू के दम पे, पर फैमिली कुर्बानी उसकी वजह से सारी उम्र जीते जी देती रहेगी। माशाल्लाह बच्चों ने बड़ा कोऑपरेट किया इस मामले में कि हमारा भी शौक है। जैसे ये छोटे छोटे होटल होते हैं, लोग चाय पीते हैं, हमारी हसरत है, हमें वैसी जिंदगी नहीं मिलती। ये बाउंड्री वॉल के अंदर भी बहुत कम, अगर गाड़ी में जाएंगे वहां से एक राउंड लगा के बोर हो रहे थे मामा। बस ये जिंदगी है। 20-20 दिन बंदा घर नहीं आएगा भाई, उसको ये नहीं पता मैंने मिसेज से क्या बात करनी है, फोन नहीं है, कुछ नहीं। आप जाने आपका धंधा जाने, मुझे टच नहीं करना। फिर वो कुर्बानियां कहाँ है हमारी जवानी की? किसी 1-2 पॉइंट पे मेरा सीना खोलने के लिए मुझे उसने साथ पे रखा रात के टाइम। मैंने कहा मैं बेहोश हो जाऊँ। बोला बेहोश नहीं होना, चौधरी की औरत हो तो। मुझे ट्रेनिंग दी असला चलाने की, सारी चीजें सिखाई कि कल वक्त पड़े। मैंने कहा फुलंदे भी बनाना चाहते हैं आप? बोला नहीं, चौधरी की चौधरानी बन गई ना। मैं आधी रात थी ज़ियाउद्दीन के अंदर, 3:30 बजे के करीब। मेरे ड्रिप चल रहे हैं। अकेला आया, कामरान था उसके साथ गाड़ी में और कोई नहीं था। ये अकेला वहाँ पहुँच गया मुझे कॉल करके, तुम रुको मैं आ रहा हूँ। मैंने कहा आप घर जाएं, मैं इधर से आ जाऊँ, मेरे साथ एक ही बंदा था। बोला कितने बंदे? मैंने कहा एक। बोला आपका भी दिमाग ख़राब है। मैंने कहा तो आधी रात में कितने लोग लेकर चलूँ? 1 से 2 ही होते हैं। बहरहाल अचानक एक कॉल आती है,
اس کے چہرے کا تاثر اور رنگ بدلتا ہے. یہ میری طرف بڑھتا ہے, پورے ٹرپ یوں پھاڑ دیتا ہے. بولا نکل. راز نہیں بتایا, راز بعد میں 7 مہینے بعد کھلا کہ ہم دونوں ٹریس ہو گئے تھے. 3 منٹ کے بعد بم بلاسٹ تھا. اسلم نے کہا کہ میرے اوپر فلمیں بنیں گی. میں آگے سے مسرا کے میں نے کہا کیوں, تم کوئی 30 مار خان کے بچے, تم نے ایسے کون سے ڈاکو مار دیے یا پاکستان فتح کیا ہے؟ بولا کلیئر کیا ہے. نارمل جنگ لڑنا میرے لیے بہت آسان ہے نوری. جس جنگ میں میں سب بن چکا ہوں وہاں واپسی کبھی نہیں ہوتی. پر اس نے کہا میں پٹھان ہوں, شہادت پا کے جاؤں گا, بغیرتی نہیں کر سکتا اس ملک میں. پھر اللہ ہے وہ درجے خدا دیتا ہے. آج 12 سال بعد نیگیٹو پازیٹیو جو بھی ہے, تو چودھری کے نام سے جن کو تکلیف ہے وہ گرا کے دکھا دینا چودھری کو. سنجے دت کو چودھری اسلم کا پسند کرتا تھا جب اس کی کھلنائک مووی آئی. اس کو شاید کوئی تھوڑا سا اپنا آپ ہی, مطلب مووی میں جو کچھ ہے اسٹوری, میں نے کہا تمہیں ساری اسٹوری ہی ایسی پسند ہے, تم بھی کھلنائک ہی ہو. کہتے تمہیں بہت پسند تھا نا سنجے دت. میں شروع سے کرتی تھی پسند, جو ایکٹر پاکستان کے بھی اچھے ہوں تو بندہ پسند کرتا ہے. بولا سنجے دت نے کہا کہ پاکستان میں اگر کوئی ہیرو ہے تو چودھری اسلم ریئل لائف کا ہیرو ہے. میری خواہش ہے میں اس سے ایک ملاقات کروں جب پاکستان آیا. تو مجھے کہتے ہیں تمہارا فین وہ میرا فین. میں یہ ضرور کہتی ہوں کہ سنجے دت کتنی وفا کرے گا چودھری کے کردار کے ساتھ. سنجے دت کو بھی چودھری اسلم کے جیسے کال آتی ہے ترجمان طالبان پاکستان کی, جو اس نے اس کا حال کیا. ہم بھی دیکھیں نا سنجے دت کیا کر سکتا ہے. میں یہ نہیں کہی ہوں میں سنجے دت ایکٹر کے خلاف کبھی بھی نہیں. وہ تو ایک اسکرپٹ پڑھ کر ایکٹنگ کرنی ہے اس کو, اس میں سٹوری رائٹر کا کمال ہے. میں چودھری کے کردار کو دیکھوں گی جس میں ابھی تک تو 2-3 چیزیں سامنے آئی ہیں جو سمپل. ایک ٹیلر ہے, شیطان اور جن سے 9 مہینے بعد جو بچہ پیدا تو چودھری ہے. اس کے 2 رخ ہیں. اس کی ماں ایک مسلمان عورت ہے اور پردہ دار خاتون تھی. اس کو ہمیشہ برقعے میں رکھا گیا ہے. سخت ماحول کے لوگ تھے یہ لوگ, تو شیطانوں سے مسلمان عورتوں کے مراسم نہیں ہوتے. مسلمانوں کے عورتوں کی گودوں میں اللہ نے شیر دی اس ملک کے لیے. رحمان اتنے جوگا نہیں ہے جتنا بنا ڈالا. چودھری اسلم کے لیے ایک آنکھ کا بال تھا. چودھری اسلم نے کتنے مقابلے کیے شہر میں, کتنی چیزوں کی ہیں. وہ ایک علاقے تک محدود ہے اور اس کی پرچی چلتی ہے باقی, اور جو مرڈر اس نے کیے وہ سب کے سامنے تھے کورٹوں میں. اتنا بڑا کوئی ڈان نہیں تھا جتنا بنا دیا اس کو بنا. اور دوسری بات یہاں پہ یہ آ رہی ہے ترجمان پیپلز پارٹی کو کوئی بیان جاری کرنا چاہیے. سٹیج پہ بی بی کی پکچر ہے, رحمان ڈکیت کھڑا ہے, عوام میں کیا چیزیں شو ہو رہی ہیں. تو ابھی اس معاملے میں بہت سارے پہلو آئیں گے انشاءاللہ 5 کے بعد. تو ہم انٹرنیشنل میں قانونی کارروائی کرنے کا حق رکھتے ہیں جناب, کیونکہ میرا ہسبینڈ ہے. اور معاشرے کے اندر یہ فلم دیکھو دنیا میں دکھائی جاتی ہے, آنے والے بچوں کو کیا میسج جا رہا ہے. ابھی تک میسج کیا گیا چودھری کا. تو ہم یہ اس بات پہ خوش نہیں ہوتے, ہم ایک چیز کو سوچ رہے ہوتے ہیں کہ اس میں کیا ملا, افیکٹ کیا آیا. چودھری کی میگزین مشہور ہوئی, چودھری کے نام سے چودھری کا وائٹ ڈریس ہوا, پاکستان میں یہ چیزیں ہوئیں. اب انڈیا کے تھرو کیسا چودھری بنا رہے ہیں یہ دیکھنا باقی ہے.